सारी पाकिस्तान के वकला उस तहरीक के दिलो जान थे, और वो तहरीक सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया की तारीख में एक सुनहरा बाब है। हर वकील ने, आप में से हर वकील एक जोश, एक जज्बे के साथ उस तहरीक का हिस्सा था। सब वकीलों के साथ मेरा भी उस वकला तहरीक में एक छोटा सा रोल था, और ये वो तहरीक थी जिसमें नारे लगाने वाला और वकीलों के नुमाइंदे की हैसियत से तकरीर करने वाला, उसकी आंखों में एक चमक और आवाज में एक जज्बा और एक ललकार हुआ करता था। हम वही वकील हैं। उसी तहरीक में हमने कहा था, वकीलों में हमने कहा था कि हमारा हाथ होगा और तुम्हारी गर्दन होगी। एक जोश, एक जज्बा था, एक मकसद था जो उस वक्त के डिक्टेटर को कहा था कि अपनी गर्दन को हमारे हाथ से दूर रखना, वरना हमारा हाथ होगा और तुम्हारा गर्दन होगा। और यही हम वकील थे, यही हम वकील थे, और हमने कहा था और बड़े तम तराक के साथ था, बड़ी गरिशदार आवाज में कहा था, अगर वर्दी तुमने पहनी है तो वर्दी हमारी भी है। गनगरज थी, यही जज्बा था। दुनिया ने देखा एक पाकिस्तान में एक वकील को, पाकिस्तान के हाकिमों, डिक्टेटर के तमाम खजानों की चाबी उसके पास होने के बावजूद एक वकील को उस तहरीक से वो तोड़ नहीं सके, एक वकील को तोड़ नहीं सके। आज फिर एक वक्त आया, फिर एक वक्त आया, और हमने कहा, सामने जर्नल नजर आता था, जर्नल सामने था, तो हमने कहा था एक जर्नल सामने था, जर्नल, उसकी आंखों में आंखें डाल के हमने कहा था एक जर्नल। मगर अब आज सारा मामला जान से हो रहा है, मगर जर्नल छुप के वार कर रहा है। हम सामने हैं, हम सामने हैं। जिंदगी में हमने छुप कर लड़ना और वार करना नहीं सीखा। आज जो भी लूली लंगड़ी, एक जिसको हम आइन कहते हैं, मेरे बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार के सदर बोल कर गए, उसी लूली लंगड़ी आइन बलूचिस्तान में हजारों, 8, 10, 50, 100, 500, 200 की मैं बात नहीं करता हूँ, हजारों मिसिंग पर्सन्स के बारे में एक आदमी को बाजियाब नहीं करा सकते। ये हमारा दिल गुर्दा है कि उस आइन को, इसके बावजूद भी हम कहते हैं इसके ऊपर धब्बे मत लगने दो। इसके ऊपर ये जो 50 से ज्यादा तरामीम की सूरत में जो तरामीम लाई जाएंगी, वो उस आइन के चेहरे के ऊपर काले धब्बों की तरह वो दूर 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 से नजर आएगा। जब आइन के धब्बे हों, जब आइन पे धब्बे लग गए, तो उसमें जो मौजूद बुनियादी हकूक, ये बंदर रोड आपके सामने है, ये बंदर रोड आपके सामने है, इस कोने से लेके उस कोने तक, उस कोने से इस कोने तक, इस वक्त भी कई लाख लोग आ रहे हैं और जा रहे हैं। एक आदमी को ये आइन, लूली लंगड़ी आइन हकूक नहीं दे सकी। क्यों? कि जो लोग हमारे ऊपर बैठे हैं, अदालतों में जो बैठे हैं, वो काजी फैजी सा, ये वही पिंडाल है, जगह भी वही है। कराची बार के एनुअल डिनर में काजी फैजी साहब भी मधु थे और मैं भी मधु था। उसके एहतराम में, उसकी रिस्पेक्ट में सारी बार ने कहा, काजी फैजी साहब ने खुद कहा कि तुम तकरीर करो, मैंने कहा नहीं। उसके एहतराम में आज मैं कहता हूँ कि नहीं, हमसे गलत हुआ, हमसे गलती हुई। वो काजी फैजी साहब हमसे इसलिए गलती हुई कि बलूचिस्तान से जो आदमी, जो भी जज गया, क्या फैजी साहब, क्या चौधरी इफ्तिखार, क्या जमाल खान, क्या नईम अख्तर, वो जज कहलाने के हकदार नहीं है, जज कहलाने के हकदार है। इसलिए आज वक्त मिला है, आज हमको मौका मिला है अपनी आवाज को एक मुत्तहद सूरत में, एक ताकत की सूरत में उन लोगों के सामने कहें कि जो कुछ तुम कर रहे हो वो सही नहीं है। और
یقیناً میں یقین سے یہ کہتا ہوں 2007 کی بات ہے 2007 کی بات ہے کہ ہم میر پور خاص گئے اسی کراچی سے نکل کے دوستوں کی مہربانی تھی وہاں میں یہ اجرک جو سندھ کی ایک پہچان ہمیں یہ اجرک پہنائے گئے وہاں پہ میں نے کہا تھا کہ یہ اجرک جو آپ نے میرے کندھوں پہ پہنایا ہے یہ میرا آپ سے وعدہ ہے یہ میرا آپ سے وعدہ ہے اس اجرک کی حرمت اور عزت کے لیے اس عزت کی عزت اور حرمت کے لیے بحیثیت وکیل کے بحیثیت ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کے بحیثیت ایک انسان کے میں قسم کھاتا ہوں وکیلوں کے سامنے کوئی زندگی میں ایسا کام نہیں کروں گا کہ جس سے اس اجرک کی عزت و احترام پہ فرق ہے یہ میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں اپنے آپ کے سامنے کھڑا ہوں اس بات کو 14-15 سال ہو گئے ہیں 14-15 سال ہو گئے ہیں اس بات کو 14-15 سال ہو گئے ہیں وہ میر پور خاص یہ کراچی وکیل چھوٹی موٹی چیزیں بہت کرتا ہے وہ چھوٹی موٹی چیزوں کے علاوہ میں قسم کھا کے کہتا ہوں کوئی کام میں نے ایسا نہیں کیا جس سے اس کی حرمت پہ کوئی فرق آیا سب سے بڑا کام جو آج بھی 14-15 سال کے بعد مجھے کرنا چاہیے کہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کروں وہ میں کر رہا ہوں اس حرمت کے لیے نہیں چھوڑیں گے کسی صورت میں نہیں چھوڑیں گے میں تو سندھ کا باشندہ نہیں ہوں مگر اس کی تاریخ کا میں دل دادا ہوں اس کی صوفیہ کرام کی تاریخ ہے اس کی تاریخ کے ایک ایک صوفیہ کرام اور بڑے بڑے علماء بڑے بڑے عظیم و شان شخصیات کا میں تو بہر کا تھا آپ میں سے تو ہر آدمی نے اگر کندھے میں اجرک نہیں ڈالا ہے اس کے دل میں تو اجرک ہے مت چھوڑو اگر یہ اجرک تمہارے سینے میں موجود ہے مت چھوڑو دعوے سے چھوڑو اعلان کر کے بولو کہ کوئی مائی کا لال یہ تو ایک پارلیمان ہے ایک سینٹ ہے ایک کہتا ہوں 10 پارلیمان 10 سینٹ ہے کوئی مائی کا لال یہ امینڈمنٹ نہیں لا سکتا یہ پارلیمان کے ممبر ہیں یہ پارلیمان کے ممبر ہیں کہ جنہوں نے مسودہ تو دیکھا ہی نہیں اور ہاتھ پہلے سے کھڑے کر کے کھڑے ہیں کہ ہم یس مین وہ پارلیمان کے ممبر جن کے ہاتھ ٹوٹے ہوئے ٹھنڈے ہیں انہوں نے بھی ہاتھ اپنا اونچا کیا ہوا ہے یہ پارلیمان ہے مت لڑو وکیلوں سے زیادہ طاقتور فورس اس ملک میں کوئی نہیں ایک آواز لگے گی ایک سیٹی بجے گی کچھ نظر نہیں آئے گا مت کرو یہ ملک ہے 11 کروڑ سے زیادہ لوگ جن کو پاکستانی کہتے ہیں جو آئین جن کو حقوق دیتا ہے جس کو اس ملک کی آب و ہوا اور سرزمین روزی دیتی ہے 11 کروڑ عوام کے گھر میں رات کے لیے روٹی نہیں ہے تم کو شرم آنی چاہیے جدھر توجہ دینی ہے جن کو روٹی دینا ہے جن کے بلکتے ہوئے بچوں کے منہ میں نوالا ڈالنا ہے ادھر تو تم گنگے بنے ہو تم کو پتہ نہیں چلتا یہ ملک سب کا ملک ہے ابھی مارنگ بلوچ کو ٹائم میگزین نے دنیا کی 100 مشہور ترین شخصیات کی تقریب میں اس 100 شخصیات میں مارنگ بلوچ کا نام بھی ہے اس کو اسی کراچی شہر میں ایئرپورٹ میں جہاز سے اتارا گیا جہاں تم کو عزت ملتی ہے جہاں تمہارے ملک کا نام روشن ہوتا ہے جہاں آپ کے لوگوں کے لیے لوگ سلوٹ کرتے ہیں وہاں آپ لوگوں کو جہاز سے اتارتے ہیں اور اگر کوئی امریکہ کا کوئی ادارہ دنیا کے بدماشوں ظالموں اور غیر منصف ججوں کی اگر کوئی لسٹ بنائے تو ادھر جہازوں سے جہاز بھر کر جائیں گے کیونکہ ساری لسٹ ہماری ہو وکیلوں کو ان کے سامنے آنے کی میں وہ نہیں کہتا جرت کی بات نہیں کہتا ہوں
हमारे सामने आने की नहीं करना। ये आइन जैसे भी है इसको रिस्पेक्ट दो। इसमें 26वीं या जो भी है ये कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट ये सारी दुनिया देखेगी, सारी दुनिया देखेगी कि ये अमेंडमेंट हम होने नहीं देंगे। किसी का बाप भी ये अमेंडमेंट नहीं कर सकता, कोई बड़ी सी बड़ी ताकत भी नहीं कर सकता। वो एस्टेब्लिशमेंट जो पर्दों के पीछे जिसने ड्राफ्ट बनाया है, जिसने अमेंडमेंट तारीर किया है, वो भी नहीं इसको करा सकता। एक आवाज आए, ये मैं सिंध की खूबसूरत वलीउल्लाहों की धरती पे खड़ा हूँ, आए कसम उठाते हैं। सबसे पहला कसम मेरी है कि इस अजरक ने जो हमको लोगों की इज्जत और एहतराम करने का सबक दिया है, उसके लिए हम आवाज उठाएंगे। बेशक हम में से एक आदमी की भी अगर आवाज हो, अगर उसमें गन गरज है, जोश है, जज्बा है, तो ये हक पूरा हो। ये कराची बार के जितने नौजवान हैं, नौजवानों में जोश जज्बा होता है, और एक जवान में जो ताकत होती है, अगर वो जवान अपनी ताकत को इस्तेमाल करे तो अगर वो पहाड़ को भी दिखा देगा तो पहाड़ भी एक तरफ हो जाए। एस्टेब्लिशमेंट, ये पार्लियामान, ये क्या चीज है? अपने अंदर के जवान को मरने मत दो।